बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अल्लाह पाक से दुआ गो हूँ कि वो ज़ात पाक हम सबको ठीक रखे, खुश रखे और महफूज रखे और अपनी बेशुमार और लातदाद रहमत नाज़िल फरमाए प्यारे नबी आका करीम आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल के निशान को क्लिक करके उसको ऑल पे कर दें। उससे ये होगा कि मैं हर रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ और आपको जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिलेगा और आप अपनी भरपूर तरीके से अच्छे तरीके से तैयारी कर सकेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ आते हैं। आज की वीडियो हमारी है दफ़ा नंबर 375, ताज़ीरात पाकिस्तान और ताज़ीरात हिंदुस्तान, दोनों की एक ही है सेक्शन। और ये मैं साथ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान के जो लिसनर हैं वो पाकिस्तान का देख रहे हैं और जो इंडियन हमारे लिसनर हैं और व्यूअर हैं वो इंडिया से हमें देख रहे हैं, तो फिर उनके लिए कोई परेशानी ना हो, उनको पता हो कि ताज़ीरात पाकिस्तान और ताज़ीरात हिंद जो है उसके सेक्शन जो है वो एक जैसे ही हैं। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। जनाब अल जबर को की क्या डेफिनेशन है, आज हम इसको पढ़ेंगे और इसको समझेंगे। तो एक शुरू में आपसे रिक्वेस्ट कर लूँगा कि 375 जो है ये इसकी जनाब अल जबर जो है इसकी ये डेफिनेशन है, इसको ये डिफ़ाइन करती है कि जनाब अल जबर होता क्या है। जब भी एफआईआर होती है वो 75 के तहत नहीं होती क्योंकि ये सज़ा नहीं है। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ उसके अंदर बताया गया है कि जनाब अल जबर किन सूरतों में जनाब अल जबर कहलाया जाएगा। ठीक है, तो 375 के तहत कभी भी एफआईआर नहीं होती, आपने ये चीज़ याद रखनी है। अब आते हैं वीडियो की तरफ, इसको स्टडी करते हैं, एक दफ़ा रीड करते हैं। ज़रा केयर से एहतियात से आप सुनिएगा और लफ्ज़ों पे गौर कीजिएगा। उसके बाद फिर हम इसको जो भी इसमें पॉइंट्स हैं उनको हम मेंशन भी करेंगे और डिस्कस भी करेंगे। एक शख्स को जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहा जाएगा। एक शख्स को जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहा जाएगा जिसने किसी औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी की हो जो कि ऐसे हालात के तहत हो मंदरजा झेल 5 बयानात में से किसी एक के तहत आई हो। नंबर 1, उस खतून की मर्ज़ी के ख़िलाफ़। नंबर 2, उसकी रज़ामंदी या इजाज़त के बगैर। नंबर 3, उसकी रज़ामंदी से जब रज़ामंदी उसको मौत या ज़ख्मी करने का खौफ दिलाते हुए हासिल की गई हो। नंबर 4, उसकी रज़ामंदी से जबकि आदमी जानता हो कि उसके साथ शादी नहीं हुई और यह कि रज़ामंदी इसलिए दी जाती है कि वो इस बात पर यकीन रखती है या भरोसा करती है कि आदमी कोई और शख्स है जिसके साथ उसकी शादी की जाएगी। नंबर 5, उसकी रज़ामंदी एक्सप्लेनेशन जनाब अल जबर के जुर्म के लिए जिनसी हमबिस्तरी के लिए आलत नस्ल का दाखिल होना ही काफ़ी है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की ये वाला हमारा सेक्शन था हमारी वीडियो का। आइए हम इसको जो मेन चीज़ें हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो है, एक शख्स को जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहा जाएगा। कौन शख्स जो मुजरम है, जो मुल्ज़िम है, जिसने ऐसा किया है, उसकी बात हो रही है। एक शख्स जो जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहा जाएगा, आप इसको यूँ भी कह सकते हैं कि एक शख्स, कोई शख्स जिसने किसी औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी की हो और उसे ऐसे हालात के तहत जो मंदरजा झेल 5 बयानात में एक के तहत आई हो, जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहलाएगा। इसको आप एंड पे भी ले जा सकते हैं। ठीक है, कोई शख्स जिसने किसी औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी की हो और इन 5 हालात में से किसी एक के तहत आई हो तो उसे जनाब अल जबर का मुर्तकिब कहा जाएगा। ऐसे करके आप याद कर लें। उसमें अब इसके कहने का मकसद है कि कोई एक शख्स है जिसने जनाब अल जबर का मुर्तकिब वो तब कहलाया जाएगा। एक ऐसा शख्स है जिसने औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी की हो। अब जिनसी हमबिस्तरी तो मर्द औरत शादीशुदा ख़वातीन एक दूसरे से करते हैं और जिस तरह शरीयत में, इस्लामी शरीयत में भी चीज़ें जायज़ हैं और ये सारा कुछ जो है वो बाकायदा तौर पे शरई है। लेकिन वो कह रहा है कि अगर किसी शख्स ने किसी औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी ऐसी 5 सूरतों के तहत की हो जो नीचे 5 सूरतें दी हैं तो फिर वो जनाब अल जबर कहलाएगा। ठीक है, आपको उम्मीद करता हूँ ये पॉइंट समझ आ गया होगा कि कोई शख्स जिसने किसी औरत के साथ जिनसी हमबिस्तरी जो है 5 सूरतों में से किसी एक सूरत के तहत भी की हो, मतलब पाँचों में से कोई एक भी आ जाए, 2 भी आ जाए, 3 भी आ सकती हैं, 4 भी आ सकती हैं, 5 भी आ सकती हैं, लेकिन कोई अगर एक भी आ जाए कम से कम, तो पाँचों में से कोई एक भी तरीका जो है वो एक पाँचों में से कोई एक हालात में आ जाए तो फिर क्या कहा जाएगा कि वो जिसने हमबिस्तरी की है वो जनाब अल जबर कर रहा है। ठीक है, तो अभी आते हैं उसकी जो 5 हालात हैं उसकी तरफ। पहली हालत क्या है? सबसे पहली हालत है कि जिस औरत के साथ जिसकी हमबिस्तरी की गई है उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ की गई हो। सबसे पहला पॉइंट क्या है? मर्ज़ी के ख़िलाफ़। नंबर 2 है कि रज़ामंदी और इजाज़त के बगैर।
اب یہ ڈسکشن والا پوائنٹ ہے جو مین سوچنے والی بات ہے کہ مرضی کے خلاف اور رضامندی اور اجازت کے بغیر میں ایک فرق کیا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو میں ڈیفائن کروں گا بعد میں، لیکن آپ کو سب سے پہلے جو ہے وہ تیسرا پوائنٹ بتاتا ہوں. اب آپ کو دوسرے اور پہلے پوائنٹ کی سمجھ آ جائے گی. اس کی رضامندی سے، جب رضامندی اس کو موت یا زخمی کرنے کا خوف دلاتے ہوئے کی گئی. اب دیکھیں، خاتون کی مرضی کے خلاف اور اس کی رضامندی اجازت کے بغیر. اب اس کی مرضی کے خلاف سب سے پہلے یہ تو ہو گیا اس کی مرضی نہیں ہے بالکل بھی، بالکل کسی قسم کا اس کی انٹرسٹ ہی نہیں ہے، تو زبردستی، بالکل واضح طور پہ زبردستی ہے یہ. اب نمبر 2 ہے اس کی رضامندی ہے اجازت کے بغیر. اب اس کی مطلب ان کی فرینکنس تھی، ان کا میل جول تھا، لیکن رضامندی اور اجازت نہیں تھی. ٹھیک ہے. تیسرے پوائنٹ میں ہے کہ اب وہ رضامند ہے، لیکن اس کی رضامندی جو ہے وہ خوف اور اس کو زخمی کرنے کا یا مار دینے کا خوف دلا کر اس سے اگر رضامندی حاصل کی گئی ہے کہ تم اپنے منہ سے ہاں بولو، جب نہیں تو تمہیں مار دیا جائے گا یا تمہیں زخمی کر دوں گا، تو ایسی صورت میں اگر رضامندی حاصل کی گئی ہے تو پھر بھی وہ جناب الجبر کے زمرے میں آتا ہے. نمبر 4 جو ہے، اگر اس کی رضامندی ہے، اس کو خوف بھی نہیں دلایا گیا، اس کو موت کا خوف بھی نہیں دلایا گیا، زخمی ہونے کا خوف بھی نہیں دلایا گیا، لیکن اس کی رضامندی حاصل کر لی گئی ہے. وہ رضامندی کیسے ہو سکتی ہے کہ اسے جھانسا دیا گیا ہے. دوسرے لفظوں میں ہم اسے جھانسا کہتے ہیں. جھانسا ہوتا ہے کسی کے اعتماد میں لے کے اسے ٹھیس پہنچانا، اس کے اعتماد کا فائدہ اٹھانا. اب وہ کوئی شخص جب کسی عورت کو اس لیے اس سے رضامندی حاصل کرتا ہے، وہ یقین کرتی ہے کہ میری اس سے شادی ہونے والی ہے، میری اس سے شادی ہو جائے گی، اس وجہ سے اس کے چکر میں آ جاتی ہے، تو یہ بھی کیا ہوگا، یہ زنا بالجبر کہلائے گا. اس کو چکر دیتا رہا کہ میں تم سے شادی کروں گا اور اس کے ساتھ زنا بالجبر کیا. اور نمبر 5 جو ہے وہ اس میں یہ ہے کہ جرم کے لیے جنسی ہم بستری کے لیے آلت نس کا داخل ہونا ہی کافی ہے. تو اس میں رضامندی کی ایکسپلینیشن اس کے اندر آئی ہے صرف کہ اس کی رضامندی ایکسپلینیشن جناب الجبر کے جرم کے لیے جنسی ہم بستری کے آلت نسل کا داخل ہونے کا، مطلب اس کا دخول ہوا ہے آلت نسل کا، تو اس کے اندر اس کے زمرے میں یہ آتا ہے جناب الجبر کے. ٹھیک ہے. تو ابھی ایک دفعہ اس کو میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. اس شخص کو جناب الجبر کا، بلکہ میں دوسرے طریقے سے پڑھوں گا اس کو، جیسے میں نے آپ کو بتایا، جب کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ جنسی ہم بستری کرتا ہے اور ذیل 5 حالات میں سے کسی ایک کے تحت اس کا بیان آیا ہو، تو پھر کیا کہا جائے گا کہ ویسا شخص جو ہے وہ جناب الجبر کا مرتکب ہوا ہے. نمبر 1 اس کی مرضی کے خلاف. نمبر 2 رضامندی یا اجازت کے بغیر. نمبر 3 رضامندی سے، جب رضامندی موت سے یا موت کا یا زخمی کرنے کا خوف دلا کے حاصل کی گئی ہو. نمبر 4 اس کی رضامندی اس کو شادی کا جھانسا دے کر حاصل کی گئی ہو. نمبر 5 اس کی رضامندی جو ایکسپلینیشن جو ہے وہ جناب الجبر کے جرم کے لیے جنسی ہم بستری کے لیے دخول کا ہونا ہی کافی ہے. تو یہ 5 پوائنٹس ہیں، جس میں سب سے پہلا مرضی کا ہے، دوسرا رضامندی کا، تیسرا بھی رضامندی کا، چوتھا بھی رضامندی کا. یہ آپ کو ایک میں ٹرک بتا رہا ہوں یاد کرنے کا. سب سے پہلا اس کی مرضی ہے کہ اس کے خلاف اس کی سوچ بچا رہی نہیں ہے بالکل اس طرف، اس کو زبردستی اٹھایا گیا، اس کو زبردستی سارا کچھ اس کے ساتھ کیا گیا، تو وہ تو ہے ہی کلیئر جناب الجبر. ٹھیک ہے. اب دوسرا، تیسرا اور چوتھا اور 5واں پوائنٹ جو ہیں یہ ایک جیسے ہیں. دوسرے پوائنٹ میں رضامندی اور مرضی کے خلاف، رضامندی اور اجازت کے بغیر ہے. تیسرے میں رضامندی ہو گئی ہے لیکن زخمی اور خوف دلا کے ہوئی ہے، موت کا خوف. چوتھے میں رضامندی ہوئی ہے لیکن شادی کا جھانسا دے کے ہوئی ہے. اور 5ویں میں کیا ہے کہ اس جنسی ہم بستری کے لیے اعلیٰ تناسل جو ہے اس کا داخل ہونا ہی کافی ہے. تو فرینڈز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. 375 تعزیرات پاکستانی تعزیرات ہند، جس کو ہم IPC اور PPC بھی بولتے ہیں. جناب الجبر کی ڈیفینیشن جو ہے اس کو ڈیفائن کرتی ہے 375، اور اس کے اندر ساری ڈیٹیل ہے کہ کن حالات میں جو ہے وہ جناب الجبر ہوگا، جنسی ہم بستری ہوگی تو اس کو جناب الجبر کہا جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس ویڈیو ان الفاظ کے ساتھ ہی میں اپنے جو ہے وہ ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں. نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک آپ سے ریکویسٹ ہے چھوٹی سی کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ دیگر اضلاع میں، دیگر ڈسٹرکس میں اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ سب لوگوں کا، میری کوشش ہے کہ سب لوگوں کا بھلا ہو، سب لوگ اچھی طریقے سے تیاری کر سکیں اور اللہ پاک کو ہماری یہ محنت، یہ کاوش جو ہے وہ پسند آ جائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملوں گا. اللہ حافظ.